अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? जीते रहें, खुश रहें, आबाद रहें, आमीन। आज जैसे कि जुम्मा है, सबको जुम्मा मुबारक। और रिलेशनशिप की सीरीज़ के साथ एपिसोड नंबर 5 आज आपकी खिदमत में लेके हाजिर हूँ, यूके के शहर लीड से शबाना भट्ट। अब सूरत निसा की तरफ मैं जा रही हूँ, जो कुरान पाक की सूरत नंबर 2 है, सेकंड सूरत है, और आया नंबर 3। आया नंबर 3 के बारे में अल्लाह ताला ने बताया बेवा औरतों के बारे में। मेरी आपसे गुजारिश है कि आप प्लीज़ जब ये वाली रिलेशनशिप की सीरीज़ को सुने ना, तो प्लीज़ आप पिछली वाली जो मेरी रिलेशनशिप की सीरीज़ चल रही है ना, एपिसोड, उनको भी प्लीज़ ज़रूर एक दफ़ा सोचा करें और सुना करें, ताकि वो आपको एक तरतीब नज़र आए कि कैसी तरतीब है और कैसे कैसे अल्लाह ताला बयान फरमा रहे हैं। तो इसमें आयत नंबर 3 में अल्लाह ताला ने बेवा औरतों के बारे में बताया गया कि उस दौर में जब ये जंगें होती थीं, तो जब मर्द हज़रात शहीद हो जाते थे तो औरतें ज़्यादा रह जाती थीं। तो क्यों अल्लाह ताला ने हुक्म फरमाया कि जब औरतें ज़्यादा रह जाती हैं तो मर्द 2, 3, 4 शादियां करने के लिए जायज़ करार क्यों दिया गया? उसके पीछे एक बहुत बड़ी हिकमत थी हमारे रब की। और हमने आज के दौर में सिर्फ़ और सिर्फ, क्या मैं लफ्ज़ इस्तेमाल करूँ, सिर्फ मेरा ख्याल है अपनी जिस्मानी लज्जतों के अलावा आई डोंट थिंक सो कि हमें और उसमें कोई मकसद नज़र आता है, जितना मैं समझती हूँ। एक बीवी से दिल भर जाता है तो मर्द दूसरी की तरफ चला जाता है, बीवी से तंग आ जाता है तो मर्द दूसरी की तरफ चला जाता है। इस रीज़न से अल्लाह ताला ने 4 शादियाँ अलाउड करने के लिए नहीं कहा था। औरतें बेवा हो जाती थीं, ज़्यादा हो जाती थीं, बच्चे यतीम हो जाते थे, तो उनको सहारा देने के लिए अल्लाह ताला ने ये बात फरमाई थी कि तुम अगर सलूक बराबर कर सकते हो तो 2, 3, 4 औरतों से शादी कर लो। और देखें, ये अक्सर ना मेरे से भी क्वेश्चन पूछा गया, कुछ महीने पहले की बात है, कि अगर आपसे आपका खामद आज इजाज़त ले, आप दीन को सीखने की कोशिश कर रही हैं, तो अगर आपसे खामद इजाज़त ले के आप मुझे इजाज़त दें तो आप क्या करेंगी? तो मैंने अल्हम्दुलिल्लाह यही सोचा कि अगर मेरे हस्बैंड आके मुझे ये बात कहें कि मैंने किसी बेसहारा औरत को सहारा देना है, उसके 4 बच्चे हैं और वो यतीम है, या वो अगर विडो है तो उसके खामन ने उसको छोड़ दिया है और उसको सहारा देने के लिए शादी करेंगे, तो मुझे अपने इस दीन की बात को समझ के उनको हैप्पीली इजाज़त देनी चाहिए। क्योंकि जब अल्लाह का हुक्म एक समझ आ गया और पे और आपका खामन उस नीयत से शादी कर रहा है, तो फिर मुझे नहीं लगता कि कोई भी जो औरत है ना, इंक्लूडिंग मी, बाकी सब औरतों की भी मैं यही मेरा ख्याल है गारंटी दे सकती हूँ कि कोई भी औरतें अपने खामन को मना नहीं करेंगी। ये वो औरतें आवाज़ उठा रही हैं जो मर्द हज़रात गलत नीयतों से शादी करते हैं, उनके लिए ये आवाज़ें उठती हैं। तो उसकी तफसील है। फिर आयत नंबर 4 में बीवियों के महर के बारे में कहा गया है और उसकी इतनी खूबसूरत मिसाल दी अल्लाह ताला ने कि मेरी रूह झूम उठी कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुम बीवियों का महर ऐसे अदा करो जैसे शहद की मक्खी बगैर कोई मुआवजा लिए अपना शहद देती है। आप सोच सकते हैं कि कितनी गहरी आयत है, ये कितनी गहरी आयत है कि अल्लाह ताला मर्दों को क्या हुक्म दे रहा है कि जो तुमने महर अपना फिक्स किया है बीवी के साथ, उसको दे दो, उसके ऊपर कोई ऊंच नीच की ज़रूरत नहीं है। तो मिसाल इतनी खूबसूरत अल्लाह ताला ने बयान की कि वाकई इंसान दंग रह जाता है कि अल्लाह ताला ने हमें कैसे कैसे हुक्म दिए हैं। और वो हमारी साइकी को समझता था ना, उसने हमें पैदा किया था, इसीलिए उसने हमारे साथ ये किताब भेजी कि हम इसको सीखें और इसको समझें और अपने लाहे अमल में लेके आएँ और देखें कि हमारी प्रैक्टिकल लाइफ कैसे जन्नत बनती है। तो बहुत खूबसूरत मिसाल ये मुझे लगी कि जब औरतों को तोहफा दे देते हो तो कैसे तुम उसे वापस ले सकते हो। और आयत नंबर 19 में, जो कि अल्लाह ताला ने हमारे माशरे में अक्सर ये कहा जाता है कि मर्द को पूरा हक है अपनी बीवी चुनने का, तो आयत में बताया है 19 नंबर आयत में
کہ جیسے مرد کو اجازت دی گئی ہے اپنی بیوی چننے کی، بیوی کو بھی اجازت دی گئی ہے اپنا خامن چننے کی۔ کیا یہ بات ہمارے معاشرے میں لاگو ہوتی ہے؟ نہیں۔ ہمارے گھروں میں، ہمارے ایشین میں نے یہ جو بات دیکھی ہے، ہماری کمیونٹی میں اگر لڑکی کہے کہ میں نے اس لڑکی سے شادی کرنی ہے تو ماں باپ اس میں حسب نسب دیکھتے ہیں، شکل و صورت دیکھتے ہیں، اور اگر ان کو شکل نہ پسند آئے اور ان کو یہ لگے کہ وہ کوئی غریب ہے تو ہم کہتے ہیں نہیں، تم یہاں شادی نہیں کر سکتی ہو۔ لڑکی کو ہم نے حق ہی نہیں دیا یہ پوچھنے کا کہ کیا وہ شادی کر سکتی ہے اپنی مرضی سے۔ تو بہت دکھ ہوا مجھے یہ جب میں یہ آیتیں پڑھتی ہوں تو مجھے دکھ ہوتا ہے کہ ہم واقعی جو اپنی زندگی ہے نا وہ اپنے طور سے گزار رہے ہیں۔ ہم یہ نہیں دیکھ رہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کیا کہہ رہا ہے۔ ہم نے اپنی مرضیاں لگائی ہوئی ہیں اپنی زندگیوں میں، اسی لیے ہماری زندگیوں میں آج سکون نہیں ہے۔ سب سے بڑی ریزن یہ ہے کہ جس دن ہم نے اپنے قرآنوں کو کھول لیا اور میاں بیوی نے اس کو سمجھنے کی کوشش کی، تو میرا رب جب گارنٹی دے رہا ہے تو میں کون ہوں؟ کیسے یہ گھر جنت نہیں بنے گا؟ بنے گا۔ جب ہسبینڈ وائف ایک دوسرے کو رسپیکٹ دیں گے، گھر چلائیں گے 50-50، اور ان سے جو آگے اولاد پیدا ہوگی اس کو بھی 50-50 پالیں گے، تو آپ امیجن کریں کہ جب اللہ کہہ رہا ہے تو کیا نعوذ باللہ اللہ جھوٹ بول رہا ہے؟ لیکن ہم نے تو سمجھنے کی کوشش ہی نہیں کی کہ میرا رب کہہ کیا رہا ہے۔ آیت نمبر 20 یعنی کہ آیت نمبر 20 میں اللہ تعالیٰ طلاق کی بات کر رہے ہیں کہ اگر تم طلاق کا فیصلہ کر چکے ہو اپنی بیویوں کو طلاق دینے کا، تو جو تحفے تم نے ان کو دیے ہیں وہ تم کبھی ان سے واپس نہ لو۔ اگین اس آیت نے مجھے بہت جھنجھوڑا، کیونکہ ہمارے گھروں میں تو جب طلاق ہوتی ہے تو جو مرد حضرات ہیں وہ اپنی بیویوں سے کہتے ہیں کہ دو مجھے جو میں نے تمہیں دیا، میں تم سے سب کچھ واپس لوں گا۔ تو بہت غور و فکر کی بات ہے، بہت سوچنے والا عمل ہے کہ ہم کر کیا رہے ہیں زندگیوں کے ساتھ۔ آیت نمبر 21 مطلب 21 میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اگر تم دیے ہوئے تحفے واپس لیتے ہو تو اس کی صرف ایک شرط بتائی گئی ہے کہ اگر وہ زنا کر چکی ہے تو اس کے بارے میں تفصیل بتائی گئی ہے۔ میں آپ کو صرف رفلی یہ آیتوں کے نمبر بتا دیتی ہوں تاکہ آپ خود اس کو بیٹھیں، قرآن کو کھولیں۔ اردو، پنجابی، انگلش، بنگالی، ہر زبان میں قرآن پاک کو ٹرانسلیٹ کیا گیا۔ تو پلیز میری آپ سب سے بڑی گزارش ہے کہ پلیز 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 اس کو کھولیں، اس کو سمجھیں، اس کو پڑھیں کہ اللہ تعالیٰ کہہ کیا رہا ہے۔ یہ چھوٹی چھوٹی سی باتیں لگتی ہیں لیکن کبھی سوچا ہی نہیں تھا کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بتا رہا ہے کہ میں تم سے چاہتا کیا ہوں، اور تمہاری زندگیوں میں جب یہ میں چاہ رہا ہوں تو تمہارے لیے فائدہ ہے۔ پھر آگے آیت نمبر 22 یعنی آیت نمبر 22 میں جن عورتوں سے نکاح جائز نہیں اس کی فہرست بتائی گئی ہے۔ آیت نمبر 23 اور 22 دونوں میں ان عورتوں کی فہرست ہے کہ جن عورتوں سے نکاح جائز نہیں ہوتا، ان کی فہرست ہے۔ اور آیت نمبر 24 میں جو عورتیں دوسروں کے نکاح میں ہیں اس کی تفصیل بتائی گئی ہے کہ ہمارے ہاں یہ جو فرینڈ شپ کا بڑا عام رواج ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ ڈزنٹ میٹر، اگر کوئی شادی شدہ عورت شادی شدہ مرد سے دوستی کر لیتی ہے تو ڈزنٹ میٹر، کوئی فرق نہیں پڑتا، ہم دوستی کو کچھ نہیں سمجھتے، اور وہ دوستی نہیں رہتی، وہ دوستی بہت آگے چلی جاتی ہے۔ اور آیت نمبر 25 یعنی آیت نمبر 25 میں لونڈی سے شادی کرنے کے بارے میں تفصیل ہے۔ تو پلیز ان آیتوں کو کھولیں، پڑھیں، سمجھیں، ان کے اوپر غور و فکر کریں۔ کافی لمبی ویڈیو آج ہو گئی، تو جیتے رہیں، خوش رہیں، آباد رہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان رشتوں کو سمجھنے کی توفیق دے، اس کو قرآن پاک کو سمجھنے کی توفیق دے، اس کے اوپر عمل کرنے کی توفیق دے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت دے کہ ہم اپنے عملوں میں یہ باتیں لا سکیں تاکہ ہم زندگی میں اپنی جنت بنا سکیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قلب سلیم عطا فرمائے اور ہمیں سب کو اپنے حفظ امان میں رکھے۔ انشاءاللہ تعالیٰ ایک نئے غور و فکر کے ساتھ آپ کی خدمت میں کل دوبارہ حاضر ہوں گی۔ اللہ حافظ۔